अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा मौजू है फैसला। फैसला कैसे करें? बाज़ औक़ात किसी ऐसी पेचीदगी में पड़ जाते हैं कि फैसला नहीं हो पाता। कुछ छोटे फैसले जो हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लेने होते हैं उनकी तो खैर है, लेकिन कुछ ऐसे फैसले जो कि हमें किसी परेशानी में डाल देते हैं, जिसमें बाज़ औक़ात हमारा दिल और दिमाग यकसू नहीं हो रहा होता। हमें एक परेशानी सी होती है कि अगर ये हम फैसला करें तो क्या ये हमारा फैसला दुरुस्त होगा? तो इस सिलसिले में एक छोटी-सी एक रहनुमाई कह लें या एक सजेशन है कि जो न्यूमरोलॉजी की तरफ से हमें मिलती है। दिन और रात का एक साइकिल है और वो साइकिल हमें दिन में हमारी अकल, शऊर, हमारा सोचना, हमारा हिसाब-किताब, बाज़ औक़ात उसमें हम गुस्से में भी होते हैं, बाज़ औक़ात हमारे जज़्बात फ्लक्चुएट हो रहे होते हैं दिन के वक़्त। फिर रात आती है। रात को हमारा ज़हन किसी और तरीके से सोचना शुरू कर देता है, जिसमें हमारा एहसास जाग उठता है, वजदान जाग उठता है। रात की खामोशी और तन्हाई हमें किसी और तरीके से सोचने समझने पे मजबूर करती है। तो फैसला करने का बेहतरीन फैसला करने के लिए हमें किस रवैये को अपनाना पड़ेगा, आइए वो डिस्कस करते हैं। दिन का वक्त अकल, लॉजिक, नफ़ा नुकसान इस पे मबनी होता है और रात का वक्त हमारा लाशऊर, हमारा एहसास, हमारा वजदान वो एक्टिव हो जाता है और अंदर की आवाज़ हमारी अंदर हम फील कर रहे होते हैं कोई चीज़ जो हमें अंदर से हमारे साथ बातचीत कर रही है। हमारा लाशऊर, चाहे वो नींद की समटाइम्स नींद की हालत में भी करती है और दिन के वक्त हमारे जज्बात मुअय्यन नहीं होते, ठहरे हुए नहीं होते, जबकि रात को हमारे जज्बात ठहरे हुए होते हैं। दिन मंतक है और रात एहसास है। जब ये मंतक और एहसास मिलेगा तो दुरुस्त फैसला होगा। और वो फैसला कब होता है? जब आप दिन को एक बात आपने सोची, उसके साथ रात गुजारी, उसी सोच के साथ, फिर अचानक अर्ली इन द मॉर्निंग फजर से पहले हम किसी न किसी बाज़ औक़ात नतीजे पे पहुंच चुके होते हैं। तो ये एक साइकिल है, दिन और रात का एक साइकिल है। इस तरीके से 9 साल का साइकिल है, महीनों का है, इसी तरह से ये 24 घंटे का भी एक साइकिल है। दिन को हमारी एनर्जी लेवल फायर पे होता है, सूरज का वक्त होता है तो इसलिए हमारी एनर्जी फायर पे होती है। लेकिन रात के वक्त चांद है और चांद की एनर्जी वाटर है। तो जब हम इन दो एनर्जीज से गुजरते हैं, गुजरने के बाद फिर हम किसी अच्छे नतीजे या फैसले पे पहुंच सकते हैं। अब जब ये दोनों फायर और वाटर की एनर्जीज से हम गुजरेंगे, यानी कि एक वक्त हम फायरी हालत में हैं और फिर एकदम हम बिल्कुल पुरसकून हालत में हैं, तो दोनों हालतें हमें कोई अच्छा फैसला या अच्छी बात तक पहुंचाने में हमारी मदद करते हैं। फिर उसके बाद आइए कि अब ये न्यूमरोलॉजी क्या कहती है। अब दिन के वक्त हमने कोई इरादा किया, हमने दिन के वक्त सोचा, या दिन के वक्त हमारे सामने कोई बात ऐसी आई जिस पे हमें कोई फैसला करना है, तो उसका डिजिट 1 इससे हम समझने की कोशिश करते हैं। तो इरादा हो गया। फिर उसके बाद हम उसकी प्लानिंग शुरू कर देते हैं, डिज़ाइन करना शुरू कर देते हैं। पहले वो चीज़ हमारे सामने आती है, अब हम सोचते हैं कि ये कैसे होगा। अब वो फैसले की तरफ हम बढ़ रहे हैं, तो हम सोचते हैं कि ये कैसे होगा। उस वक्त 4 की एनर्जी हमारे सामने होती है। फिर उसके बाद हम वो सोचने के बाद अब हम उस पे एक्ट करने के बारे में सोचना शुरू हो जाते हैं कि अब इसका हम इस तरीके से हल करेंगे। अगर इसी 3 एनर्जीज को लेके, इरादा, प्लानिंग और एक्ट को लेके हम एक रात पास ऑन करते हैं, तो उस रात को हमारे साथ क्या होगा? हमारा एहसास जाग उठेगा, हमारी रूहानियत, स्पिरिचुअलिज्म, ज्ञान काम करना शुरू हो जाएगा और साथ ही साथ हमारा
नॉलेज हमें गाइड करना शुरू कर देगा। तो इस हिसाब से रात का एहसास 2 डिजिट पे है, रूहानियत 7 डिजिट पे है और नॉलेज 3 डिजिट पे है। जब हम इससे क्रॉस हो जाते हैं तो उसके बाद सोचने के बाद, फैसला करने के बाद, एक दिन के वक्त हमने इरादा बांधा, उसका डिज़ाइन किया, उस पर अमल दरामद के बारे में सोचा, फिर हमने रात गुजारी, अपना ज्ञान, ध्यान और नॉलेज से उस पर गौर व खौज किया, फिर हमारे अंदर एक ठहराव आ गया, हमारे अंदर एक बेचैनी की कैफियत ख़त्म हो जाएगी। तो वो है 8 नंबर। फिर उसके बाद अगला कदम आता है उस फैसले पे अमल दरामद, एग्जीक्यूशन। तो वो बनता है 9 नंबर। और जब हम एग्जीक्यूट कर लेते हैं तो अब उसके समरात आने का हम इंतज़ार करते हैं, जो कि है 6 नंबर। और एक बात याद रखिए कि जब हम कोई फैसला दिल और दिमाग की यकसुई से करते हैं तो उसके कुछ भी नताइज हों उस पर हम मुतमईन होते हैं, लेकिन जो फैसला हम या दिमाग से करते हैं या दिल से करते हैं तो हम परेशान कहीं ना कहीं होते हैं कि पता नहीं इसका क्या रिजल्ट आने वाला है। लेकिन जब हम दिल और दिमाग हमारे यकसू हो जाते हैं तो फिर हम उसका कोई भी रिजल्ट आए, अच्छा रिजल्ट है तो हम खुश होते हैं, ना भी आए तो हम इतने रंजीदा नहीं होते, क्योंकि हमने फैसला अपने हिसाब से ठीक किया था। तो इस हिसाब से जो ये अब तक सामने आया कि हमें कोई भी फैसला करने के लिए एक दिन और एक रात का वक्फा लेना चाहिए। अगर दिन को हमारे सामने कोई चीज़ ऐसी सामने आई है तो फिर उसके साथ हमें वो रात भी पास ऑन करनी चाहिए। और अगर रात के वक्त हमारे पास कोई ऐसी बात आई है जिस पे हमने फैसला करना है तो वो रात, अगला दिन और अगली रात तक इंतज़ार करना चाहिए। अगर इंतज़ार उस फैसले पे किया जा सकता है तो फिर आपका दिल और दिमाग किसी न किसी यकसुई पे पहुंच जाएगा, क्योंकि हमारा दिमाग एक ट्रांसमीटर की तरह है, रेडियो की तरह है। जो हमारे दिमाग में जो सवाल आता है वो हमारे दिमाग में चलता रहता है और उसका कहीं ना कहीं से जवाब हमें ज़रूर मिलता है, अपने नॉलेज से मिले, किसी दूसरे की हेल्प से मिले, लेकिन हमें मिल ज़रूर जाता है। तो इस तरीके से अगर हम फैसले के लिए एक दिन और रात लें तो हम किसी अच्छे फैसले पे, मंतकी फैसले पे हम पहुंच सकते हैं, जिसपे हमारा दिल और दिमाग भी यकसू होगा। इसके बाद आ जाएं कि किन लोगों को कब फैसला उनके लिए दुरुस्त होता है या हो सकता है, अंदाज़ा है सिर्फ ये, तो उसको हम देखते हैं। जैसे 1 नंबर वाले, 1 नंबर और 4 नंबर, 1 नंबर और 4 नंबर, इनको चाहिए कि ये फैसला करने के लिए तकरीबन 2 दिन लें, एक दिन, एक रात और फिर दिन लें, क्योंकि दिन के वक्त इनकी एनर्जी लेवल हाई होता है, तो ये उस तरीके से एक अच्छे फैसले पे पहुंच सकते हैं, एक खुद एतमाद फैसले पे पहुंच सकते हैं। और इसका 1 नंबर का जो बेहतरीन वक्त है जो होता है वो सुबह 6 बजे से 9 बजे तक, और दिन उसका एतबार। तो आप ये गौर कीजिए, अक्सर इसको तजर्बा करके देख लीजिएगा, कोई भी फैसला पेंडिंग कर दें एतवार तक, तो एक जिनका लाइफ पाथ 1 और 4 है, तो आप देखिए आपको बहुत अच्छा कोई ना कोई बात जहन में आ जाएगी। तो और उसका टाइमिंग्स ऑलमोस्ट यही होगी, सुबह की टाइम, सुबह 6 बजे से 9 बजे तक। और इसी तरीके से 4 नंबर वाले, जिनका नंबर 4 है, वो दिन की रोशनी में, इसका एक बेहतरीन हल ये भी है कि आप दिन की रोशनी में जो भी आपके सामने वाक़या है उसको लिखिए, और अपने तौर पे जो उसके जहन में आपके सजेशंस आ रही हैं उनको भी लिख लीजिए। उनको जब आप लिख लेंगे दिन की रोशनी में, लिख के उसको रख दें, और उसको फिर एक रात गुजारने के बाद अगले दिन को उसको फिर खोल के पढ़िए। आपका दिल और दिमाग या तो कोई और सजेशन दे रहा होगा या उस पर मुतमईन हो जाएगा। इसी तरीके से जिनका लाइफ पाथ दो नंबर 2 और नंबर 7 है, नंबर 2 और नंबर 7, तो इनके लिए है कि इनके लिए रात का टाइम बहुत मुनासिब है। ये अगर सोने से पहले, रात को सोने से पहले, अच्छा सोना बहुत ज़रूरी है,
جب تک ایک آپ اچھی نیند، ایک پرسکون نیند نہیں لیں گے، آپ فیصلے تک نہیں پہنچ سکیں۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے ایک فیکٹری کی مثال ہے۔ ہمارا جسم اگر ایک فیکٹری ہے، اس میں ہمارے سارے آرگنز ایک فیکٹری کے پرزوں کی طرح کام کر رہے ہیں۔ تو جب مغرب کے بعد کا ٹائم آتا ہے تو ہمارے اندر کی جتنے بھی فنکشنز ہیں وہ سلو ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور ایک وقت ایسا آتا ہے جب ہم کہتے ہیں ہمیں نیند آ رہی ہے، تو ہمارا جسم ایک سکون میں جانا چاہتا ہے۔ جب وہ سکون میں پہنچتا ہے تو ہمارے آرگنز ایک تو ریپیئرنگ کا کام شروع کر دیتے ہیں، دوسرا ہمارا دماغ اور ہمارے آرگنز، ہمارا لاشعور یہ ایکٹیو ہو جاتا ہے، ہمارا لاشعور ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ جب وہ ایکٹیو ہوتا ہے تو پھر وہ ہمارے دماغ میں جو سوال، جو چیزیں موجود ہوتی ہیں، ان کے کوئی نہ کوئی جواب کسی بھی صورت میں دے سکتا ہے، اور جیسے ہی آپ کی صبح آنکھ کھلے گی تو ہو سکتا ہے اس چیز کا جواب آپ کے پاس موجود ہو۔ تو اسی طریقے سے 2 اور 7 نمبر والوں کے لیے رات کو سونے سے پہلے جو بھی فیصلہ ہے اس کو ذہن میں رکھیں، اور ان کے لیے بہترین دن تو ویسے منڈے کا ہے کہ اگر منڈے تک ویٹ ہو سکتا ہے، منڈے کی رات اور منڈے کا دن، یعنی کہ اتوار کا دن گزار کے جو رات آئے گی اور اگلا دن گزار کے پھر اس کے بعد وہ کسی فیصلے پر پہنچے رات کو سونے سے پہلے، بے شک اس کو لکھ دیں اسی طریقے سے، اور جو آپ کے پاس اس کے سجیشنز ہیں وہ بھی لکھ دیجیے۔ تو اگلے دن یا اگلی رات کی ارلی ان دا مارننگ آپ کسی نہ کسی فیصلے پہ پہنچ چکے ہوں گے جس میں آپ کا دل اور دماغ یکسو ہوگا۔ اس کے بعد 3 نمبر والے ہیں، ان کے لیے جو سب سے بہترین وقت ہے وہ ہے دوپہر 12 بجے سے 3 بجے تک جمعرات کا دن۔ ان کا بنتا ہے تھرسڈے۔ اگر یہ ان کے پاس کوئی سوال ہے تو یہ اگر جمعرات یعنی کہ بدھ کا دن گزار کے رات اور دن تک ویٹ کر سکتے ہیں تو یہ سوچیں، اس پہ سوچ بچار کریں، تو انشاءاللہ یہ کسی نہ کسی اچھے نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں۔ اور ان کے لیے جو بہترین وقت ہے وہ 12 بجے سے 3 بجے تک کا ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم 5 نمبر پر۔ 5 نمبر پر ہم آ جاتے ہیں، یہ ہے بدھ کا دن، اور ٹائم ہے اس کا شام 5 بجے سے 7 بجے۔ آپ جو میں یہ ٹائم دے رہا ہوں آپ غور کر لیجئے گا، کہیں نہ کہیں یہ ٹائمز آپ کے سامنے آئیں گے، یا ان ٹائمز میں آپ اپنی انرجی اچھی فیل کریں گے، یا پھر آپ جو فیصلہ اس میں کوئی نہ کوئی فیصلے کی کسی نہ کسی پوزیشن میں آ جائیں گے۔ لیکن ایک پورا سائیکل گزارنا بہت ضروری ہے، ایک دن اور ایک رات، ایک 24 گھنٹے کا سائیکل گزارنا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد ہے نمبر 6۔ نمبر 6 کا دن ہے فرائیڈے۔ تو یہ اگر ایک دن اور ایک رات اسی طریقے سے جمعرات کا دن گزار کے رات کو اور پھر اگلا جمعہ کا دن اور پھر اگلی رات بھی، تو یہ ان کے لیے کسی نہ کسی فیصلے پر پہنچنے کے لیے ایک اچھا ٹائم ثابت ہوگا۔ اور ان کے لیے جو بہترین وقت ہے وہ ہے صبح سورج نکلنے سے پہلے۔ ان کے پاس اچھی خبریں ہو سکتی ہیں اپنے فیصلے کے حوالے سے۔ پھر ہم آ جاتے ہیں 8 نمبر پر۔ 8 نمبر دن کے 11 بجے سے 2 بجے تک۔ یہ میں جو ٹائم بتا رہا ہوں انرجی لیولز کے ٹائم ہے، تو جہاں پہ آپ کا انرجی لیول بہتر ہوتا ہے اور آپ وہاں پہ کوئی فیصلے تک پہنچ سکتے ہیں، لیکن وہ ایک سائیکل گزارنا بہت ضروری ہے، یعنی کہ ایک دن اور ایک رات کسی بھی فیصلے پہ پہنچنے کے لیے، تاکہ دن کو دماغ نے جو کچھ ہمیں بتایا اور رات کو دل ہمیں جو کچھ بتائے گا، جب یہ دونوں کسی ایک فیصلے پہ اکٹھے ہو جائیں گے تو وہ وقت ہمیں سکون دے گا۔ وہ وقت ایسا ہے کہ جب ہم ایک اندر سے ایک خوشی محسوس کریں گے اور اس فیصلے کے کچھ بھی کانسیکوینسز ہوں ہم اس میں سے آرام سے نکل جائیں گے۔ 8 نمبر کا دن ہفتے کا ہے، یہ اگر ہفتے تک ویٹ کر سکیں، ہفتے والا دن بیچ میں لیں کسی بھی فیصلے کو کرنے کے لیے، اور ٹائمنگ ان کی ہے دن 11 بجے سے 2 بجے تک۔ تو یہ اسی طریقے ایک سائیکل گزار کے اس وقت تک اگر ویٹ کر سکیں یا اس دن تک ویٹ کر سکیں تو امید ہے کہ یہ اچھے فیصلے تک پہنچ سکتے ہیں۔
پھر ہے 9 نمبر، ان کا دن ہے منگل اور وقت ہے سورج غروب ہونے کے بعد. تو اسی طریقے سے ایک سائیکل گزار کے دن اور رات کا، اور اگر پاسبل ہو تو اس دن تک ویٹ کر سکتے ہیں، اور اس ٹائمنگ میں تو انشاءاللہ ایک اچھے وقت تک، اچھے فیصلے تک پہنچ سکتے ہیں. اچھا، دن کے فیصلے میں جو دن کا فیصلہ ہوتا ہے اس میں دل شامل نہیں ہوتا. سم ٹائمز، ضروری نہیں کہ ہر دفعہ ہی ہو، لیکن ہو سکتا ہے ایسا. اور جو رات کا فیصلہ ہے اس میں عقل شامل نہیں ہوتی، اس میں ہمارا لاشعور شامل ہوتا ہے. اس میں ہم اس کیفیت میں چلے جاتے ہیں کہ ہمارا احساس، جذبات، گیان سب کچھ کام کر رہا ہوتا ہے. ہم وہ دن والے انسان سم ٹائمز نہیں ہوتے. تو اس حساب سے جب یہ دونوں مل جائیں، دل اور دماغ، تو ایک بہترین فیصلہ سامنے آتا ہے، اور ہمیں اس فیصلے پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا جس کے کچھ بھی کانسیکوینسز ہوں. اور بہترین وقت جو ہم کسی فیصلے تک پہنچتے ہیں، آپ نے اکثر غور کیا ہوگا کہ جیسے ہی آنکھ کھلی اور کوئی بات ہمارے ذہن میں ہے تو اس کا بہترین حل ہمارے پاس موجود ہوتا ہے، یا اکثر رات کے وقت. اور سم ٹائمز اگر ہم نہیں سوئیں گے تو وہ فیصلے کی ایک جنگ ہمارے اندر چلتی رہے گی. دن کو جو کچھ ہم نے سوچا ہے وہ رات تک بھی جاری رہے گا. وہ ایک جنگ، ایک فلم، ایک ڈائلاگ اپنے ساتھ وہ جاری رہے گا. تو اس لیے اس کے لیے ایک اچھی نیند کا ہونا بہت ضروری ہے. اور نیند اس لیے بھی ضروری ہے کہ تاکہ ہماری پوری باڈی سسٹم اپنی اپنی جگہ بہترین کام کرے. تو اس حساب سے اگر ہم اپنے ان نمبرز کے حساب سے، لائف پاتھ نمبرز کے حساب سے اگر تجربہ کر کے دیکھ لیجئے، اگر ہو سکتا ہے آپ کو یہ تجربہ کامیاب رہے تو یہ آپ کے لیے ایک فائدہ مند چیز ثابت ہو سکتی ہے. خدا حافظ.